नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ली खमसतुन उत्फी बिहा हर्रल वबाइल हातिमा अल मुस्तफ़ा वल मुर्तज़ा वबनाहुमा वल फ़ातिमा क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलाम मजीदिही अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अहबाब गिरामी कदर, खालिक कायनात ने औलिया किराम की शान को कुरान मजीद बुरहान रशीद के अंदर इन अल्फाज के अंदर बयान फरमाया जो मैंने भी तिलावत करने का शरफ हासिल किया। खालिक कायनात ने फरमाया अला इन्ना औलिया अल्लाह, खबरदार होशियार सुन लो कि जो अल्लाह के वली होते हैं, ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ना तो वो खौफ रखते हैं किसी का और ना ही वो गमगीन होते हैं। अहबाब गिरामी कदर, 18, 19, 20 सफरुल मुज़फ़्फ़र उस हस्ती मुबारका का यौम उर्स मनाया जाता है कि जिन्हें दाता हुजवेरी के नाम से याद किया जाता है। कौन? दाता साहब अलैहिर्रहमा के जो हसनी और हुसैनी सैयद हैं। कौन? हुजूर सैयदी दाता रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जो हुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों नवासों की औलाद में से हैं, हसनी और हुसैनी सैयद हैं। कौन? दाता साहब अलैहिर्रहमा के जो कुतवतुस सालिकीन हैं। कौन? दाता अली हुजवेरी के जो हुजूर सैयद कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल में से हैं। कौन? हुजूर सैयदी फैज़ आलम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जिनका फैजान आज का आल में कायनात बड़े वाफिर मिकदार में हासिल कर रही है। कौन? हुजूर सैयद फैज़ आलम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कि जब हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपकी बारगाह में बैठकर इक्तिसाब फैज करते हैं, तो जब वापसी पे जाते हैं तो कमाल जुमला इरशाद फरमाते हैं। आप फरमाते हैं, गंज बख्शे फैज आलम मजहरे नूरे खुदा ना किसारा पीर कामिल कामिलारा रहनुमा। ये शख्सियत हुजूर फैज आलम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की है। जो मैंने आयत करीमा पढ़ने का शरफ हासिल किया, अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। आज मुआशरे के अंदर कुछ ऐसे लोग भी पाए जाते हैं कि जिनको औलिया किराम से बड़ी तकलीफ होती है, जिनको हुजूर सैयदी फैज आलम से बड़ी तकलीफ होती है, जिनको लफ्ज़ दाता के अंदर शिरक नजर आता है। वो आलम कायनात के अंदर जितनी डिक्शनरियां मौजूद हैं, जितनी लुगात मौजूद हैं, वो उर्दू की हो, वो अरबी हो, वो किसी जबान की हो, लफ्ज़ दाता ये अरबी जबान का लफ्ज निकाल के दिखा दे और फिर ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का कोई जाती नाम हो, कोई सिफाती नाम हो, जैसे शिरक लाजिम आ रहा हो, वो दिखा दे हमें। दाता कहते हैं देने वाले को। दाता अल्लाह भी है, लेकिन अल्लाह पाक का ये सिफाती नाम नहीं, अल्लाह राज़िक है। दाता अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बनाया है हुजूर सैयदी अली हुजवेरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को। आयत करीमा की तफसीर में इमाम फखरुद्दीन राज़ी अलैहिर्रहमा आप फरमाते हैं इसी आयत मुबारक की तफसीर में कि अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। इसकी तफसीर में इमाम फखरुद्दीन राज़ी अलैहिर्रहमा फरमाते हैं अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला यमूतूना वलाकिन यंतकिलूना मिन दारिन इला दारिन। फरमाते हैं खबरदार सुन लो, अल्लाह के वली डरते नहीं है, ना ही वो गमजदा होते हैं। अल्लाह के वली मरते नहीं हैं, बल्कि बल यंतकिलूना मिन दारिन इला दारिन, एक घर से दूसरे घर के अंदर दाखिल होते हैं, हिजरत करते हैं, इंतकाल करते हैं, मुंतकिल होते हैं। अब आए जरा हदीस मुबारका के अंदर सुनते हैं कि आज हम जो दाता अली हुजवेरी से बेलौस मोहब्बत करते हैं, इसकी वजह क्या है? क्या ये हम ही मोहब्बत करते हैं? क्या ये सिलसिला मोहब्बत हमारे से शुरू हुआ है या ये सिलसिला मोहब्बत कहीं और से शुरू हुआ है? बुखारी शरीफ की रिवायत है, इस हदीस मुबारका के रावी हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं अनिन नबी क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा अहब्बल्लाह अब्दन नादा जिब्रीला
हुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी से मोहब्बत फरमाता है, अपने बंदे से मोहब्बत फरमाता है, तो जिब्रील को बुलाता है और क्या फरमाता है, इन्नल्लाह युहिब्बु फुलानन फअहब्बहु, अल्लाह फुला बंदे से मोहब्बत करता है, फअहिब्बहु, तू भी उस बंदे से मोहब्बत कर। तो जिब्रील फरमाते हैं फयुहिब्बुहु जिब्रील, जिब्रील भी उससे मोहब्बत करते हैं। फयुनादी जिब्रील फी अहलिस समा, फिर जनाब जिब्राइल अलैहिस्सलाम आसमान के अंदर, अहले आसमान के अंदर ये ऐलान फरमाते हैं। क्या ऐलान फरमाते हैं कि इन्नल्लाह युहिब्बु फुलानन फअहिब्बुहु, अल्लाह फुला बंदे से मोहब्बत करता है, मैं भी मोहब्बत करता हूं, तुम भी मोहब्बत करो। फयुहिब्बुहु अहलुस समा, अहले आसमान उस बंदे से मोहब्बत करते हैं। फिर सुम्मा यूदअु लहुल कबूलु फी अहलिल अर्द, अब ये गौर फरमाइए इस बात पर, पहले बंदे से अल्लाह मोहब्बत कर रहा है, अल्लाह अपने तक महदूद नहीं रखता, जिब्रील को बुलाता है, इरशाद फरमाता है ऐ जिब्रील मैं फुला बंदे से मोहब्बत करता हूं, तो भी उस बंदे से मोहब्बत कर। बात यहां पे नहीं रुकती, जिब्रील अहले समा के अंदर ऐलान करते हैं कि ऐ अहले आसमान, अल्लाह फुला शख्स से मोहब्बत करता है, मैं भी फुला शख्स से मोहब्बत करता हूं, अब तुम सारे भी फुला शख्स से मोहब्बत करो। फरमाया जब फुला वो अहले आसमान भी मोहब्बत करने लग पड़ते हैं, फिर खाल के कायनात अहले अर्द के अंदर, ये दुनिया वालों के दिलों के अंदर उस बंदे की मोहब्बत पैदा फरमा देता है। अब यहां से पता चलता है कि खाल के कायनात ने दाता अली उजवेरी से मोहब्बत की है, जिब्रील मोहब्बत करते हैं, अहले आसमान मोहब्बत करते हैं, तो आज आप और मैं हुजूर सैयद फैज़ आलम से मोहब्बत कर रहे हैं। अब ये मोहब्बत अगर दुनिया से शुरू हुई होती, किसी बंदे ने शुरू किया होता, इस मोहब्बत की इब्तिदा, इस मोहब्बत का आगाज किसी बंदे से होता, हम उस बंदे को पकड़ते, जाके मना करते, अरे नहीं ये मोहब्बत का आगाज ही खाल के कायनात ने फरमाया है। आज तुम जितनी मर्जी इसके ऊपर शिर्क और बिदअत की फतवे लगाते चले जाओ, इस मोहब्बत को कम करने की जितनी मर्जी कोशिश सही करते चले जाओ, ये कभी मुमकिन नहीं है, क्योंकि मोहब्बत की इब्तिदा खाल के कायनात ने फरमाई है कि दाता साहब से मोहब्बत हम इसलिए करते हैं, अल्लाह करता है, अल्लाह के फिरिश्ते करते हैं, अहले अर्ज करते हैं, अहले आसमान करते हैं। फकत ये एक रिवायत नहीं, ये भी इसके अंदर मोहब्बत का जिक्र था। अहबाब गिरामी कदर, औलिया कामिलीन से मोहब्बत करना और अल्लाह के नेक बंदों से मोहब्बत करना, ये हुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है। इसी तरह मुस्लिम शरीफ की रिवायत मुबारक समाअत फरमाएं कि हुजूर सैयद कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों का मकाम क्या, औलिया अल्लाह का मकाम क्या है। इस हदीस मुबारक के रावी भी हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह इज़ा अहब्बा अब्दन दआ जिब्रीला फ़क़ाला, जब अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी बंदे से मोहब्बत फरमाता है तो फरमाया जिब्रील को बुलाता है अल्लाह पाक। फ़क़ाला इन्नी उहिब्बु फुलानन फअहिब्बहु, तो अल्लाह जिब्रील से फरमाता है जिब्रील मैं फुला बंदे से मोहब्बत करता हूं, तू भी उस बंदे से मोहब्बत कर। क़ाला फयुहिब्बुहु जिब्रील, तो जिब्रील उससे मोहब्बत करते हैं। सुम्मा युनादी फिस समाई फयक़ूलु इन्नल्लाह युहिब्बु फुलानन फअहिब्बुहु, फिर अहले आसमान को निदा की जाती है कि अल्लाह भी फुला बंदे से अल्लाह मोहब्बत करता है, जिब्रील भी करता है, अब तुम भी करो। फयुहिब्बुहु अहलुस समाई, फिर अहले आसमान उस बंदे से मोहब्बत करते हैं। काला सुम्मा यूदअु लहुल कबूलु फिल अर्द, फिर उसकी कबूलियत दुनिया के अंदर फैला दी जाती है। दुनिया के अंदर इंसान उसके साथ मोहब्बत करते हैं, वो जिन्नात भी मोहब्बत करते हैं, वो इंसान भी उस बंदे से मोहब्बत करते हैं। और इस हदीस में यहां तक बात नहीं रुकती, फरमाया इज़ा अबगद अब्दन दा जिब्रीला, जब अल्लाह पाक किसी बंदे को नापसंद करता है ना, तो जिब्रील को बुलाता है। फयक़ूलु इन्नी उबग़िदु फुलानन फअबग़िदहु, फिर अल्लाह फरमाता है मैं फुला बंदे को नापसंद करता हूं, ए जिब्रील तुम भी उसको नापसंद करो। क़ाला फयुबग़िदुहु जिब्रील, फरमाया फिर जिब्रील भी उस बंदे को नापसंद करता है। सुम्मा युनादी फी अहलि समाई, फिर अहले आसमान के अंदर निदा दी जाती है इन्नल्लाह युबग़िदु फुलानन फअबग़िदुहु, अल्लाह और जिब्रील फुला से बुग़्ज़ रखते हैं, फुला को नापसंद करते हैं, अहले आसमान तुम भी फुला को नापसंद रखो। क़ाला फयुबग़िदूनहु, फिर वो अहले आसमान भी उसको नापसंद करते हैं। सुम्मा तूदअु लहुल बग़दाउ फिल अर्दी, फिर अहले आसमान तक बात नहीं रुकती,
اہل ارض کے دلوں کے اندر ان کی نفرت رکھ دی جاتی ہے, ان کا بغض رکھ دیا جاتا ہے, ان کو ناپسند کرنے کا حکم دیا جاتا ہے. ترمذی شریف کی روایت مبارکہ سماعت فرما لیں کہ ترمذی شریف کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے اور اس کے الفاظ مختلف ہیں. اس حدیث مبارکہ کے راوی بھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. آپ فرماتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا احب اللہ عبدا, اللہ پاک جب کسی بندے سے محبت فرماتا ہے, نادى جبریل, جبریل کو بلاتا ہے, انی قد احببت فلانا فاحبہ, میں فلاں سے محبت کرتا ہوں تم بھی فلاں سے محبت کرو. فینادی فی السماء, پھر اہل سماء کے اندر یہ ندا کی جاتی ہے, ثم تنزل لہ المحبۃ فی اہل الارض, پھر یہ اہل زمین کے اندر ان کی اہل الارض, پھر اہل زمین کے اندر ان کی محبت کو پھیلا دیا جاتا ہے. فذالک قول اللہ, اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا, خالق کائنات نے فرمایا بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے, اعمال صالحہ کیے, پھر خالق کائنات مخلوق کے اندر ان کی محبت کو پیدا فرما دیتا ہے. وَإِذَا أَبْغَضَ اللَّهَ عَبْدًا, جب اللہ پاک کسی بندے کو ناپسند کرتا ہے, نادا جبریل, تو جبریل کو بلاتا ہے اور یہی فرماتا ہے کہ انی قد ابغضت فلانا وینادی فی السماء ثم تنزل له البغضاء فی الارض, پھر خالق کائنات جبریل کو بلاتا ہے, جبریل کو یہی حکم دیتا ہے کہ میں فلاں بندے کو ناپسند کرتا ہوں تم بھی اس کو ناپسند کرو. وہ پھر جبریل بھی ناپسند کرتے ہیں, پھر اہل آسمان کے اندر یہ ندا دی جاتی ہے اور پھر وہی نفرت اور وہی ناپسندیدگی کو مخلوق کے دل کے اندر, اہل ارض کے اندر رکھ دیا جاتا ہے. کون؟ داتا علی حجویری, کہ جنہوں نے عقیدے کے اوپر پہرا دیا ہے. وہ کشف المحجوب اٹھا کے دیکھ لیجئے, آپ نے جو تصنیف کی ہے وہ کشف المحجوب بڑی با کمال کتاب ہے جو آپ نے تصنیف کی ہے. وہ کشف المحجوب اٹھا کر دیکھو, آج اگر تم فارسی نہیں پڑھ سکتے, اس کے اردو کے اندر تراجم موجود ہیں, ان تراجم کو پڑھو تمہیں پتہ چلے فکر داتا علی حجویری کیا ہے. آج داتا صاحب کا نام لیوا تو بہت ہیں, داتا داتا کرنے والے تو بہت ہیں, وہ بڑے بڑے علماء داتا صاحب کا نام لیتے ہیں, جب تعلیمات داتا علی حجویری کی بات آتی ہے تو پھر وہ بھاگ جاتے ہیں, تعلیمات علی حجویری کے برخلاف کام کرتے ہیں. اب اہل سنت کا عقیدہ وہی ہے جو داتا علی حجویری کا ہے. داتا علی حجویری نے وہی عقیدہ بیان کیا ہے جو حضور سرور کونین کے صحابہ سے مروی ہے. اولیاء سے محبت کیسے کرنی ہے یہ داتا علی حجویری کی کتاب کشف المحجوب کے اندر پڑھو. صحابہ سے محبت کیسے کرنی ہے, ترتیب خلافت کیا ہے, یہ کشف المحجوب شریف کے اندر پڑھ کے دیکھو, تمہیں تعلیمات داتا علی حجویری کا پتہ چلے کہ داتا علی حجویری وہی ہیں جنہوں نے امام اعظم کے نقش قدم کو فالو کیا ہے, جو امام اعظم کی تعلیمات کو لے کر آگے چلے ہیں. احباب گرامی قدر, ہم خالی داتا صاحب کا نام نہیں لیتے بلکہ داتا صاحب کی تعلیمات کو بھی مانتے ہیں. فقط ان کے مزار پر جا کے لنگر بانٹ آنا اور ان کے مزار پہ حاضری دیے جانا, ان کے نام لیے جانا, یہ اولیاء سے محبت کا طریقہ نہیں, بلکہ ان کی تعلیمات, ان کی بتائی گئی تعلیمات پر زندگی بسر کرنے کا نام یہ اولیاء سے محبت, اور یہ پھر داتا صاحب سے محبت کا حق ادا ہوگا. کہ داتا صاحب نے عقائد کو بیان کیا ہے, تصوف کو بیان کیا ہے, عقیدے کو بیان کیا ہے, اپنی علماء سے محبت کو بیان کیا ہے, تصوف کو بیان کیا ہے کہ تصوف کہتے کسے ہیں. میں نے شروع میں عرض کیا نا, قدر والے ہی جانتے ہیں کہ کسی کی قدر کیسی ہوتی ہے. ایک عزت والا ہی دوسرے کی عزت کو جانتا ہے, ایک آنکھ والا ہی اولیاء کو پہچان سکتا ہے. جب خواجہ معین الدین چشتی اجمیری آتے ہیں تو جاتے جاتے کیا فرماتے ہیں کہ گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا, ناکسارا پیر کامل کامل آرا رہنما. داتا یہ ناقص پیروں کے تو پیر ہیں ہی ہیں, بلکہ یہ کامل پیروں کے بھی رہنما ہیں. یہ فیض جنہوں نے پایا ہے یہ وہی جانتے ہیں کہ حضور داتا صاحب کی شخصیت کیسی ہے, یا جنہوں نے کشف المحجوب کو صحیح طریقے سے پڑھا ہے نا, ان کو پتہ ہے کہ داتا صاحب کی شخصیت کیسی ہے. آخر میں یہی کہوں گا, گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا, ناکسارا پیر کامل کاملارا رہنما. گنج بخشی آپ کی مشہور, داتا کر کرم کر کرم کروا کرم, دونوں جہاں میں رکھ شرم. خالق کائنات حضور سیدی فیض عالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فیضان ہمیں صحیح معنوں میں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے, آپ کی تعلیمات پر چل کر زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے.